हावल ज़िक्र अल्लाह का जो है रहीम रहमान दियुम कलमा मोहम्मद का जो है दीन ईमान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हकीकती मोमिनो, सबसे पेशतर हमारे प्यारे मौला रहमतुल लिल आलमीन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर सलवात पढ़े। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। दीनदारों, आज हम रूहानी मजलिस के बारे में बात करेंगे। हर महीने जमात खानों में रूहानी मजलिस हमारी फैमिली मेंबर्स की जो रूहानी है उनके लिए मुनक्कद की जाती है। जमात खानों में अनाउंसमेंट होता है कि फला तारीख को फला दिन रूहानी मेंबर्स के लिए रूहानी मजलिस मुनक्कद की जाएगी। मोमिनो, इन रूहानी मजलिसों के लिए एक फीस मुकर्रर की गई है। वो 1500 रुपये एक फैमिली से लेते हैं अनलिमिटेड नाम के लिए। आप सोचे कि जमात में कितनी फैमिलीज हैं। 1500 रुपये के हिसाब से कितने पैसे जमात खाने में जमा होते हैं। और इन रूहानी मजलिसों के लिए जो दिन मुनक्कद किया जाता है तो वो फैमिली अपने रूहानी मेंबर्स जो इस दुनिया से चले गए हैं उनकी पसंदीदा खाने बनाते हैं, नांदी के लिए ले जाते हैं, नीलामी के लिए ले जाते हैं। उनके कपड़े के लिए उनके लिए जो कपड़े होते हैं वो बाजार से नए खरीद के लाते हैं ताकि ये कपड़े उस रूहानी को मिले। ये उनके जहन में होता है। वो भी नीलाम होते हैं। कुछ लोग जो अफोर्ड कर सकते हैं वो सोने की चीजें भी लाते हैं और वो पेश करते हैं जमात खाने में नीलामी के लिए। और कुछ लोग गड़ियां भी लाते हैं, महंगी महंगी गड़ियां, जेवरात सब जमात खाने में आता है। नीलामी होती है उस दिन रूहानी मजलिस वाले दिन। और वो नीलामी होने के बाद जितने भी पैसे आते हैं वो मुखी साहब के पास चले जाते हैं और मुखी साहब वो पैसे मौलाना हाजिर इमाम को भिजवा देते हैं। दीनदारों, सोचने की बात यह है कि ये जो भी पैसे इकट्ठे होते हैं, जितने भी पैसे इकट्ठे हुए वो करोड़ों अरबों रुपए के हिसाब से जमा होते हैं और वो मौला के पास चले जाते हैं। ये किसी गरीब के काम नहीं आते, ये किसी गरीब के पास नहीं जाते। ये मौला अपने खर्च के लिए मंगवा लेते हैं। और जमात खानों में ये दुआ की जाती है कि या मौला, जिन फैमिली मेंबर्स ने ये मजलिस से करवाई है उनकी फैमिली मेंबर्स को जो रूहानी है जो तेरे हुजूर में पहुंची है उसको असल मुबारक में वासिल करना। मोमिनो, इस्लाम में असल मुबारक का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। इस्लाम में अगर कोई इंसान अल्लाह का प्यारा हो जाता है, इंतकाल हो जाता है, तो वो कब्र में जाता है, बर्ज़ख का दौर चलता है, हिसाब किताब देना होता है और उसके बाद जन्नत और दोज़ख का फैसला अल्लाह पाक करते हैं। किसी इंसान के हाथ में नहीं है। जो आपने जमात खाने में रूहानी दुआ के लिए पैसे डाले वो मेहमानी है, रूहानी मेहमानियाँ। रूहानियों के लिए कपड़े ले जाना, रूहानियों के लिए खाना ले जाना, ये किसी इस्लामी फिरके में नहीं है। ये सिर्फ स्माइली फिरके में है क्योंकि इसमें पैसे लिए जाते हैं और ये सारे के सारे पैसे न के सदका है न खैरात है। ये मेहमानी है जो मौला के हुजूर में चले जाती है और मौला इसको जैसे चाहे वैसे खर्च करे। एक और बात भी मैं यहां पर आप लोगों की तवज्जो दिलाना चाहता हूं
مومنوں وہ یہ کہ یہ فیملی ممبرز جو روحانی دعا کرواتے ہیں وہ ہم جماعت میں سے ہے. نورانی فیملی کے ممبرز جو انتقال کر گئے، حضرت امام سلطان محمد شاہ وہ بھی ایک انسان تھے، وہ بھی انتقال کر گئے، ان کے لیے کبھی روحانی دعا نہیں ہوئی. پرنس علی سلمان خان جو ہمارے مولا کے والد صاحب ہیں، ان کے لیے کوئی روحانی دعا نہیں ہوئی. پرنس صدر الدین جو ہمارے مولا کے چاچا ہے، ان کے لیے کوئی روحانی دعا نہیں ہوئی. پرنس اینڈریو علی آغا خان جو کہ ہمارے مولا کے بھانجے تھے، ان کے لیے کوئی روحانی دعا نہیں ہوئی. پرنس اینڈریو علی آغا خان نے تو خودکشی کی تھی، اس کو آپ میڈیا میں پڑھ سکتے ہیں. ان کے لیے کوئی روحانی دعا نہیں کی گئی. وہ کہاں لے جاتے ہیں روحانی دعا؟ صرف ایک عام جماعت کے لیے روحانی مجلسیں، روحانی دعائیں، روحانی مہمانیاں اور ناندیاں اور دعائیں مانتے ہیں مولا سے. تھوڑا سوچیں، جماعت اس پر غور کریں. یہ پیسے لیے جاتے ہیں جماعت خانوں میں، روحانی مجلسوں کے مد میں، روحانی دعاؤں کے مد میں، روحانی مہمانیوں کے مد میں، اول سفرے کے مد میں، ناندی کے مد میں. ان میں پیسے لیے جاتے ہیں اور مولا کے پاس ان کے خرچے کے لیے چلے جاتے ہیں. اس بات پر غور کریں. ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم پر رحم کرے. جماعت ایک چیز یاد رکھیں، اگر آپ کو اپنی فیملی ممبر کے لیے ایصال ثواب ان کی روحانی دعا کروانی ہے تو کسی غریب کو کھانا کھلائیں، کسی غریب کے گھر میں راشن دے، کسی غریب کی فیملی میں جو مشکلیں ہیں اس کو دور کرنے کے لیے پیسے دے سکتے ہیں تو پیسے دے. یہ جماعت خانے میں پیسے نہ صدقہ ہے، نہ زکوٰۃ ہے، نہ خیرات ہے. اس بات پر غور کرے. مشنری صاحبان دوسرے مشنری صاحبان کے پاس لے جائے، ان سے کہیں کہ یہ جو مشنری صاحب کہہ رہے ہیں وہ صحیح کہہ رہے ہیں کہ غلط کہہ رہے ہیں. لے جائیں، دیکھیں، معلوم کرے، قرآن کو پڑھیں. اسلام میں ایسا کوئی بھی طریقہ نہیں ہے جس میں روحانی مجلسیں ہوں. آپ نے کرنا ہے، آپ غریبوں کو کھانا کھلائیں، ان سے کہیں کہ دعا کرے، قرآن پاک کی تلاوت کروائے، خود بھی کرے اور دعا کرے اور صدقہ دے، خیرات دے. اپنی فیملی ممبر کے نام کا کسی غریب لڑکی کی شادی کرائے جن کے پاس پیسے نہیں ہے. کسی کو ایجوکیشن کے لیے پیسے چاہیے، ان کو پیسے دے، غریب کو دے. اس بات پر غور کرے، سوچیں. اللہ آپ کو اور ہم سب کو نیک ہدایت دے. آمین.